स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं शिफा क्लिनिक, शुगर का मुकम्मल इलाज, डायलिसिस से छुटकारा। हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स का सिर्फ एक ही मकसद, हर गरीब और साहिब इस्तिताअत उम्मत मुस्लिमा का हज और उम्रा कम से कम रकम में अदा हो। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 13 अक्टूबर की देखते हैं स्पीड न्यूज़। रात की तारीकी में इस्राइली फोर्सेस ने गजा के जबालिया कैंप पर की शदीद बमबारी, हज़ारों अफराद के मजमुए पर की गोलाबारी, मजीद 60 फ़लस्तीनी शहीद। लेबनान में घुसी इस्राइली फ़ौज को बड़े पैमाने पर नुकसानात। हिज़्बुल्लाह ने जनूबी लेबनान में पेश कदमी की कोशिश करने वाले इस्राइली फ़ौजियों को बनाया निशाना, मजीद दर्जनों इस्राइली फ़ौजी हलाक। इस्राइली फ़ौज का जनूबी लेबनान के मुतअद्दिद कस्बों और देहात खाली करने का हुक्म। वहीं इस्राइली हमले से जनूबी लेबनान में एक मस्जिद मुकम्मल तौर पर तबाह। गजा व रफ़ा में इस्राइली फ़ौज पर फ़लस्तीनी मज़ाहिमतकारों का घात लगाकर हमला। अल-क़स्साम स्नाइपर हमले में कई सयूनी फ़ौजी हलाक। अल-कुद्स ब्रिगेड्स ने तबाह कर दिए मुतअद्दिद इस्राइली टैंक। मिडिल ईस्ट जंग में रूस की एंट्री, इस्राइल का दावा, रूस हिज़्बुल्लाह की कर रहा मदद। कहा, रूस हिज़्बुल्लाह को ड्रोन समेत कई मुहलिक हथियार कर रहा फराहम। हसन नसरल्लाह ने 7 अक्टूबर की हिमायत की और हमास से मांगा था वक्त। हमास के इस्राइल पर हमले को 1 साल पर न्यूयॉर्क टाइम्स के दस्तावेज़ात में दावा। इस्राइल ईरान में फौजी ढांचे या तवानाई की तंसीबात को बना सकता है निशाना। अमेरिकी मीडिया का दावा, ईरानी हुकूमत ने इस्राइली हमलों का भरपूर दिफा और जवाबी कार्रवाई का किया ऐलान। सयूनियों से मुंसलिक कोई भी जहाज बहरे अहमर से नहीं गुजरेगा, चाहे कितनी भी हो कीमत। यमन के अंसारुल्लाह हौसियों ने इस्राइल व उसके हिमायतियों को दिया पैगाम। साबिक मिनिस्टर व एनसीपी लीडर बाबा सिद्दीकी का मुंबई के बैंड्रा ईस्ट में गोली मारकर कर दिया गया कत्ल मामले में 2 गिरफ्तार, तीसरा फरार। शाम बाद नमाज इशा मरहूम की तदफीन। बाबा सिद्दीकी कत्ल केस में बड़ा इंकशाफ, लॉरेंस बिश्नोई गैंग शामिल। बिश्नोई गैंग ने ली सिद्दीकी के कत्ल की जिम्मेदारी। पोस्ट सोशल मीडिया पर वायरल, पोस्ट में सलमान खान का भी किया जिक्र। मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी ने बाबा सिद्दीकी के कत्ल पर रंज व गम का किया इजहार। राहुल गांधी ने कत्ल को करार दिया अफसोसनाक, कहा, यह वाक़या अमन व अमान को करता है बेनकाब। बाबा सिद्दीकी के कत्ल पर बरहम हुए असदुद्दीन ओवैसी, लॉ एंड ऑर्डर सूरत हाल पर उठाए सवाल। कहा, महाराष्ट्र में जंगल राज, ये शिंदे फडणवीस सरकार की नाकामी। इन्हें सिर्फ इलेक्शन की फिक्र, अवाम की नहीं। बाबा सिद्दीकी के कत्ल से न सिर्फ महाराष्ट्र बल्कि मुल्क भर में लोग खौफज़दा। अरविंद केजरीवाल का बयान, किसी का नाम लिए बगैर कहा, ये लोग पूरे मुल्क में लाना चाहते हैं गैंगस्टर राज। उनके साथ हमारा रिश्ता बहुत पुराना। बाबा सिद्दीकी के कत्ल पर तेजस्वी यादव ने महाराष्ट्र हुकूमत पर किया शदीद हमला। कहा, कोई भी महफूज नहीं, महाराष्ट्र हुकूमत वाक़ई की जिम्मेदार। सलमान खान ने बाबा सिद्दीकी की मौत की खबर सुनकर बिग बॉस की शूटिंग कर दी मनसूख। एक्टर रितेश देशमुख ने सिद्दीकी की मौत पर किया इजहार दुख, इंसाफ का किया मुतालबा। बाबा सिद्दीकी के कत्ल के बाद बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान की जान को है खतरा। सलमान खान की सिक्योरिटी की गई सख्त, एक्टर के घर के बाहर सख्त सिक्योरिटी तैनात। असदुद्दीन ओवैसी पार्लियामेंट में फ़लस्तीन का नाम लेते हैं तो एतराज़ किया। मोहन भागवत के बयान पर पवन खेड़ा का पलटवार। कहा, आइन हिंदू और मुसलमानों में तफरीक किए बगैर सबको देता है इख्तियार। नरेंद्र मोदी की सियासी जमात एक दहशतगर्द पार्टी। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे का बीजेपी पर बड़ा इल्जाम। कहा, मोदी अक़लियतों को धमकियां देने वालों के हिमायती। हमारी हुकूमत बनेगी, फिर खुलेंगी सबकी फाइलें। महाराष्ट्र असेंबली इलेक्शन से पहले साबिक मिनिस्टर आदित्य ठाकरे का बयान। कहा, रियासत को बचाने इत्तेहाद का मुजाहरा जरूरी। आंध्र सीएम चंद्रबाबू नायडू का अहम सियासी फैसला, 1 नेशन 1 इलेक्शन को चंद्रबाबू नायडू की तायीद। कहा, मुल्क की तरक्की के लिए बैक वक्त इंतखाबात जरूरी। तेलुगु एक्टर नागार्जुना अक्किनेनी खानदान पर मिनिस्टर कोंडा सुरेखा के रिमार्क्स। फिल्म स्टार की दरख्वास्त पर हैती की जद मुकदमे में मिनिस्टर कोंडा सुरेखा को नामपल्ली कोर्ट की नोटिस।
حیدرآباد میں جاری ہیڈرا کی نظامی کارروائی، بی جے پی نہیں رہے گی خاموش، سینٹرل منسٹر کشن ریڈی کی ریونت حکومت کو وارننگ، متاثرین کو مناسب سہولتیں کرے فراہم۔ موسی ندی کو خوبصورت بنانے کے نام پر موسی پر واقع بستیوں کو اجاڑا جا رہا، ایم ایل اے ہریش راؤ کا بیان، الزام لگایا واجبی معاوضے کے حق سے متعلق قانون کی اڑائی گئی دھجیاں۔ ٹریفک قوانین پر عمل، نو ڈرنک اینڈ ڈرائیو، دوسروں کو نقصان پہنچائے بغیر خود کی حفاظت ضروری، وجے دشمی کے موقع پر منسٹر پورم پربھاکر نے عوام کو دلایا حلف۔ دسہرہ تہوار منانے حیدرآباد سے اپنے آبائی مقامات جانے والوں کی تعداد میں اضافہ، ریلوے و بس اسٹیشنوں پر عوام کا ہجوم، ہائی ویز پر بھی ٹریفک جام۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ بی بی این چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شفا کلینک دور حاضر کے مختلف امراض کے مکمل علاج کی ضمانت۔ شوگر چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، شوگر کا علاج ممکن ہے۔ آپ کا انسولین بھی چھوٹ سکتا ہے، کڈنی پرابلم بھی ہوگا کنٹرول، ڈائلیسس کروانے کی نہیں پڑے گی ضرورت۔ ایک بار رابطہ کر کے دیکھیے۔ شوگر اور بی پی کے لیے لائف لانگ نہیں لینی پڑے گی دوائی۔ ڈائبیٹک فوڈ، شوگر کے زخم اور دیگر اسکن انفیکشنز کا بھی ہوگا مکمل علاج۔ مزید تاخیر کیے بغیر ڈاکٹر محمد پاشا خان سے کریں ملاقات، گارنٹی ٹریٹمنٹ۔ شفا کلینک، کوکٹ پلی اور ٹولی چوک۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا صرف ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ عمرہ کا اپنا سفر ہمارے ساتھ طے کریں، حیدرآباد سے جدہ اور جدہ سے حیدرآباد تک ہماری مکمل ذمہ داری کے ساتھ۔ سٹار اور ڈیلکس عمرہ پیکیجز، ڈائریکٹ فلائٹ، روزانہ 3 وقت کا لذیذ حیدرآبادی کھانا، عالم دین کی رہنمائی میں 2 دفعہ عمرہ کی ادائیگی، 300 میٹرز مکہ اور 100 میٹرز مدینہ کی سٹار ہوٹلز میں قیام، مکہ اور مدینہ کی خصوصی زیارتیں، لانڈری سروس، اے سی بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، احرام، زمزم، سم کارڈ کا فری گفٹ۔ اس کے ساتھ زیادہ زیارتوں کی سہولت بھی موجود۔ امام اور مؤذن صاحبان کے لیے خاص ڈسکاؤنٹ، بزرگ حضرات کے لیے ایک پرسنل خدمت گزار حیدرآباد سے حیدرآباد تک ہمیشہ رہے گا۔ اسکول، کالج اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ۔ اگر آپ 3 مہینے پہلے بکنگ کرتے ہیں تو 13% اور رمضان عمرہ بکنگ بھی پہلے کروانے پر زبردست ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یورپ کے وزٹ اور ورک پرمٹ ویزا کی سہولت بھی سکسیس گارنٹی کے ساتھ دستیاب ہے۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڈا، وڑم گڈا روڈ، اپوزٹ انڈین پیٹرول پمپ، حیدرآباد۔